बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। दोस्ती ऐसा नाता के एक ब्रांड न्यू एपिसोड के साथ मैं हूं फारूक हसन। खातिन हज़रात, जैसे कि आप जानते हैं ये एक नॉन पॉलिटिकल शो है, लेकिन हमारे जो मेहमान हैं उनका ताल्लुक सियासत के मैदान से होता है। आज मेरे साथ दो बहुत ही मारूफ शख्सियात मौजूद हैं। बड़ा नुमाया मुकाम है इनका हमारे मुल्क की सियासत में। इनसे आपका तारुफ कराता हूँ और फिर इनसे कुछ दिल की बातें होंगी, कुछ दोस्ती की बातें होंगी और इनसे पूछेंगे कि ये दोस्ती को कैसे देखते हैं। मेरे साथ सबसे पहले मौजूद हैं निसार खोड़ो साहब, स्पीकर हैं सिंध असेंबली के, और इसके अलावा इनका ताल्लुक पाकिस्तान पीपल्स पार्टी से है। सियासत से बहुत अरसे से वाबस्ता हैं, एक बहुत सीनियर फिगर हैं। और अगर मैं इनके बारे में ये कहूँ कि बड़े से बड़े मसले को भी अगर मुफाहमत के जरिए हल करना हो तो खोड़ो साहब इसमें हमेशा पेश होते हैं। और आई थिंक ये एक ऐसी पर्सनैलिटी है जो स्पीकर का जो स्टेटस होता है उसके हवाले से मेरे ख्याल में बहुत ही मौजूद पर्सनैलिटी, क्योंकि इनसे हर जमात का जो रुकन है वो बड़े इजीली एक्सेसिबल हैं, ये इनसे बात कर सकता है और ये उस मसले का कोई ना कोई हल निकाल लेते हैं। अस्सलाम वालेकुम खोड़ो साहब। हमारे आज के दूसरे मेहमान पेशे के एतबार से अगर देखा जाए तो इन्होंने एजुकेशन जो हासिल की वो इंजीनियरिंग की, आर्किटेक्चर की, लेकिन शोबा अदब से इनकी दिलचस्पी काफ़ी ज़्यादा है और इनकी 5 किताबें छप चुकी हैं, उनमें से 2 शेरी मजमूए हैं। आज हमारे मेहमान हैं, इनसे भी हम बहुत सी बातें करेंगे। मुत्तहिदा कौमी मूवमेंट से इनका ताल्लुक है, सूबाई वजीर भी रह चुके हैं रऊफ सिद्दीकी साहब। अस्सलाम वालेकुम रऊफ जी। वालेकुम सलाम। कैसे हैं आप? ठीक, अल्लाह का बड़ा एहसान, बड़ा करम। और रऊफ भाई के हवाले से ये बताना चलूँ कि अभी हाल ही में जो सानहा पेश आया, जो फैक्ट्री में आतिशज़दगी का वाक़या पेश आया और बहुत सी कीमती जानें ज़ाया हुई, उस वाक़े के बाद क्योंकि ये सूबाई वज़ीर थे इंडस्ट्रीज़ एंड ट्रेड के, तो इन्होंने अपना इस्तीफ़ा पेश किया। और मेरे ख्याल में हमारे मुल्क की तारीख में बहुत ही कम वाक़यात ऐसे होंगे कि जब एक वज़ीर ओनरशिप लेके उस वाक़े की जो परटेन करता है उसकी मिनिस्ट्री से अपना ओहदे से बरतरफ हो जाए। सर, हमारा ये प्रोग्राम बिल्कुल नॉन पॉलिटिकल है, हमने सिर्फ आपके हवाले से बात करनी है, सियासत की बात नहीं हो, आज सिर्फ दोस्तों सियासी वर्कर को और नॉन पॉलिटिकल। साहब ये बताएं, सबसे पहले इनिशियल लाइफ की मैं बात करूंगा, स्कूल लाइफ की आपकी बात करूंगा। आप किस तरह के शरारती बच्चे थे या एक सोबर डिसेंट किस्म के इंसान थे? मतलब बिल्कुल जो एक बच्चा होता है ना जो कोई शरारत नहीं करता, बिल्कुल उसे कहें बैठ जाओ वो बैठ जाता है, उसे कहें जी खड़े हो जाओ, अच्छा इधर चले जाओ, उससे दोस्ती नहीं करनी, बाहर नहीं खेलना, इस तरह के थे या आप शरारती थे? स्टूडेंट पॉलिटिक्स में नहीं था, बाकी यकीनी तौर पर ये बचपन का दौर जो होता है उसमें शरारत कौन बच्चा नहीं करता। कुछ सुपर बच्चे भी होते हैं ना, बड़े खामोश और बड़ी रिजर्व किस्म के होते हैं, आप उस तरह के नहीं थे? नहीं, मतलब मुझ पर कोई लुफंगे का कभी कोई आप एक्सट्रीम पे ले गए। अच्छा, ये नॉर्मल बच्चा, नॉर्मल शरारत नहीं, और पढ़ाई में अपना तवज्जो देता हुआ। भाई, आपका ताल्लुक भी एक रूरल एरिया से है मेरे ख्याल में, जब आपकी अपब्रिंगिंग हुई नवाबशाह से, और आपके बचपन के क्या हालात थे, आप जरा बताएं। शरारतें बहुत होती थी, लेकिन उन तमाम शरारतों में एक बात हमेशा बड़ी अच्छी रहती थी कि मैं झूठ नहीं बोलता था, मैं साफ साफ बता देता था कि हाँ भाई ये हुआ है, ये मुझसे हुआ है। अच्छा। और बचपने में वालदा जो थी वो खुद अंजुमन जमहूरियत पसंद ख्वातीन सिंध की सदर थी और हमारा पूरा बैकग्राउंड लेफ्टिस्ट था और मैं उनके साथ रहा करता था, तो मैं बहुत सारी चीजें ये देखता था कि मेरी अम्मी को झूठ बिल्कुल नहीं पसंद था। वो बड़े से बड़ी शहादत को माफ कर देती थी अगर मैं सच बोल दूं। तो मैं हमेशा ये करता था कि मैं मिसाल के तौर पे जैसे एक दफा वो दूध गर्म होता था तो उसमें एक बलाई आ जाती थी, तो एक दिन मैं गया, जाके मैंने खा लिया निकाल के उसमें से, किसी को नहीं पता, नौकर को भी नहीं पता। दूसरे दिन में कह रहा तो इतने में अम्मी आ गई, तो मैंने कहा कि मैं एकदम जरा से घबरा गया, तो मैंने कहा नहीं बेटे बहुत अच्छा किया। तीसरे दिन मैंने जाकर फिर खाई और अम्मी को जाके बता दिया, मैंने अम्मी मैंने बलाई खा लिया, अच्छा किया। या इस तरीके से बहुत सारी चीजें होती थी, खेल में होती थी। अब जैसे आपने इनसे खेल के लिए पूछा, मैंने काफी खेल खेलता था, शतरंज बहुत अच्छी खेलता था। अच्छा।
اور میں اپنے فادر کو بھی ڈیفیٹ کرتا تھا اس میں. میرے فادر بےمانی کرتے تھے. وہ میں کوئی مورا پیٹ دیتا تھا تو مجھے اس وقت تک نہیں پتا چلتا تھا. میں بہت انماگ سے کھیلتا تھا. جب وہ آہستہ آہستہ اس مورے کو رکھ دیتے تھے تب بھی نہیں پتا چلتا, لیکن جب وہ موو کرتے تھے تو میں کہتا تھا کہ نہیں یہ تو پیٹ چکا ہوں. اسی طریقے سے کرکٹ. اچھا, جب میں کرکٹ میں نے بہت کھیلی. اچھا, لیکن کرکٹ میں یہ ہوتا تھا میں ہمیشہ کیپٹن ہوتا تھا کرکٹ کا. یہ بہت اچھے کھیلنے کی وجہ سے نہیں ہوتا تھا, کیونکہ کرکٹ کا سارا سامان میرا ہی ہوتا تھا. یعنی آپ کی گیم جیسی مرضی تھی, لیکن کیونکہ سامان آپ کا تھا تو کیپٹن آپ. اور LBW نہیں رکھتا تھا میں. اچھا, کہ میرے لیے ہوتا تھا کہ LBW نہیں دوں گا میں. اچھا, وکٹوں کے آگے کھڑا ہو کے بس میں کھیلتا رہوں گا تو وہ. اچھا, تو یہ ساری چیزیں رہتی تھی. تو مجھے یہ بتائیں آپ کا بیسٹ فرینڈ کون ہے؟ میرا بیسٹ فرینڈ یہ جو بیٹھا ہوا ہے, یہ آپ کے بیسٹ فرینڈ ہے؟ کیوں نہیں. اچھا, کیا ان میں کون سی ایسی کوالٹی ہے جس نے ان کو آپ کا بیسٹ فرینڈ بنایا؟ مجھے تھوڑا بہت یاد پڑا کہ جب ان کو ہوم منسٹری ملی تو انہوں نے شاعرانہ گفتگو کی, شعر سنائے, اور میں تھوڑا سا حیرت زدہ بھی ہوا کہ ہوم منسٹر بھی ہے اور شعر بھی سنا رہا ہے, تو اس میں کچھ نہ کچھ تو وہ حص ہے. وہ جو شاعری وہی کرتا ہے جس میں اندر کچھ ہے, دل میں کچھ جذبہ ہے اور احساس ہے, وہی شاعری کرتا ہے. ٹھیک ہے, تو وہ چیز اچھی لگی تھی, اور تب سے بس وہ کہتے ہیں نا وہ ایک ہی ملاقات میں دوست بھی ہو جاتی ہے. بالکل صحیح. تو ان کے ساتھ بھی ایسا ہی ہوا میرے ساتھ. ایک چھوٹی سی خواتین بریک لینی ہے, لیکن بریک کے بعد جب ہم واپس آئیں گے تو مجھے رؤف صاحب سے ایک سوال پوچھنا ہے, جو کہ کھوڑا صاحب سے میں اس لیے نہیں پوچھ سکتا کہ وہ اسپیکر ہیں, اور میں یہ سوال ایک اس سے پوچھنا چاہوں گا, ایک ایسے MPA سے پوچھنا چاہوں گا جو اپنی پارٹی کو بھی ریپرزینٹ کر رہا ہے, کہ ان کے کیا پوائنٹ آف ویو اس پہ. خدین ایک چھوٹی سی بریک لیتے ہیں, بریک کے بعد واپس آتے ہیں, ہمیں جانا کہیں نہیں, اسٹے ٹیونڈ. ویلکم بیک ویورز, دوستی سناتا میں ہوں فاروق حسن, اور میرے ساتھ موجود ہیں نثار کھوڑا صاحب اور رؤف صدیقی صاحب. ہمارے ساتھ اس وقت لائن پہ موجود ہیں ایک بہت ہی معروف پرسنالٹی, کسی تعارف کی محتاج نہیں ہے, پورا پاکستان کا, پوری دنیا میں ان کا نام ہے. اور رؤف بھائی بات کر رہے تھے دوستوں کی, تو یہ بھی ان کے حلقہ احباب میں شامل ہیں, ان کے بڑے اچھے دوست بھی ہیں, ان سے ہم بات کریں گے. میرے ساتھ لائن پہ موجود ہیں ڈاکٹر عبدالقدیر خان صاحب. ڈاکٹر صاحب, میں فاروق حسن بولا, میری آواز آ رہی ہے آپ تک؟ بہت ہلکی. اچھا, میں کوشش کروں گا کہ میں ذرا اونچی آواز میں بات کروں. ڈاکٹر صاحب, پروگرام ہے ہمارا دوستی ایسا ناتا, اور میرے ساتھ موجود ہیں رؤف صدیقی صاحب اور نثار کھوڑے صاحب, اور بات ہم کر رہے ہیں دوستی کے حوالے سے. آپ رؤف صاحب کے اچھے دوستوں میں شمار کیے جاتے ہیں. میں جاننا چاہوں گا کہ رؤف بھائی سے آپ کی کب سے دوستی ہے؟ رؤف بھائی سے ہماری میرے خیال سے کم از کم 15 برس سے تو ہوگی, بلکہ 17-18 برس سے دوستی ہے. اچھا, رؤف بھائی کو ہم رؤف بھائی کو ہمیشہ رؤف بھائی کہتے ہیں, اور ہمارے پیارے دوست ہیں. ہماری سیاست کی وجہ سے دوستی نہیں ہے, ہماری دوستی ہے ادب اور ثقافت کی وجہ سے. یہ بہت پائے کے شاعر ہیں, مجھے شاعری کا شوق ہے, یعنی ادب کا بہت شوق ہے. ان کے نانا جو تھے وہ لکھنؤ کے بہت ہی اعلیٰ شاعر مشہور تھے, ناطق لکھنوی, اور جن کا کہ شعر آج کل لوگ بغیر جانے ہوئے پڑھتے رہتے ہیں کہ کہہ رہا ہے شور دریا سے سمندر کا سکوت, جس میں جتنا ظرف ہے اتنا ہی وہ خاموش ہے. تو یہ لوگ بہت سے شعر سناتے رہتے ہیں, لیکن یہ پتہ نہیں کہ یہ رؤف بھائی کے نانا کا شعر ہے. صحیح. اچھا ڈاکٹر صاحب, یہ جاننا چاہوں گا رؤف بھائی کی سب سے اچھی بات آپ کو, سب سے اچھی عادت آپ کو کون سی لگتی ہے ایز اے فرینڈ؟ رؤف بھائی ہمیں سچ بولتے ہیں, منافقت سے پرہیز کرتے ہیں. یہ بات مجھے ہمیشہ سے پسند ہے. کھری بات کرتے ہیں, منہ پہ کہتے ہیں, اور جو فرائض کو کیا نہایت ہی اچھی طریقے سے اس کو انجام دیتے ہیں. اوکے. اور کوئی ایسی بات جو آپ کو کبھی دوستوں میں ہوتا ہے نا, کوئی چیز ناگوار بھی گزرتی ہے, کوئی ایسی بات جو آپ کے خیال میں یہ امپروو کر سکتے ہیں؟ یہ ماشاءاللہ ویسے تقریباً پرفیکٹ ہے, ابھی امپروو کیا کریں گے, بس یہ ہوتا ہے نیچرلی, پارٹی پالیٹکس ہوتی ہے, تو یہ دل کھول کر اپنی پارٹی کی حمایت کرتے ہیں, جہاں میں کبھی کبھی تنقید کر دیتا ہوں. کبھی اختلاف ہوا آپ کا ان کے ساتھ؟ نہیں, کبھی کوئی اختلاف نہیں ہوا, نہیں, بالکل. اچھا, اور آپ ہمیشہ انہیں سپورٹ کرتے ہیں, ان کی
मैं हमेशा सपोर्ट करता हूँ, इनके जितने इलेक्शन हुए आप पूछ लीजिए रघु भाई से, मैं आगे रहा हूँ, मैंने खुल के इनकी मदद की और आइंदा भी करूंगा। सही। रघु भाई, आप डॉक्टर साहब के लिए कुछ कहना चाहेंगे? देखिए, डॉक्टर साहब की वो शख्सियत है, ये डॉक्टर साहब प्यार ही प्यार हैं, और ये इनका बड़ापन है कि ये मुझे दोस्त सकते, मैं इनको ये बुजुर्ग है, मैं इनका एहतराम भी इस लिहाज से करता हूँ और दोस्ती इस लिहाज से करता हूँ कि डॉक्टर साहब के साथ कोई हिजाब नहीं है गुफ्तगू करने में। डॉक्टर साहब की बड़ी कंट्रीब्यूशन है जी, और जो मेरी तरफ से भी डॉक्टर साहब को सलाम करें, वो बहुत काबिल एहतराम शख्सियत है और कभी उनसे मुलाकात का मौका तो नहीं मिला, लेकिन हसरत जरूर रही, कभी मिलेंगे जरूर। सही। डॉक्टर साहब, कराची आऊंगा तो जरूर रघु भाई से कहूंगा आपको लेकर आए, हमारे साथ चाय पीजिएगा इंशाल्लाह। डॉक्टर साहब, आपका बहुत बहुत शुक्रिया, अल्लाह ताला आपको सेहत दे, अपना बहुत ख्याल रखें। आमीन आमीन। अल्लाह ताला आप सबको भी हिफ्ज़-ओ-अमान में रखे, मुल्क को भी हिफ्ज़-ओ-अमान में रखे, अल्लाह ताला इस मुल्क की हिफाजत करे इंशाल्लाह। जज़ाकल्लाह खैर, बहुत शुक्रिया। शुक्रिया। खोर साहब, आपसे जानना चाहूंगा, अगर आप सियासत में ना होते बाय चांस, तो वी वुड हैव मिस्ड आउट ऑन एन अमेजिंग पॉलिटिशियन, दैट्स फॉर श्योर, लेकिन आप क्या होते, क्या करते आप? पढ़ना मैंने भी चाहा था, प्री इंजीनियरिंग, ओके, इंटर साइंस तक पढ़ा था, तो शौक वही था। फिर उसके बाद ए ग्रेड नहीं आया, इसलिए इंजीनियरिंग कॉलेज में जा नहीं सका। ओके, मेरिट पे नहीं आया पाए, मतलब मार्क्स कम थे। ओके, और फिर नकल करते तो आ जाते लेकिन नकल नहीं की। ये बात है, उस वक्त आप मेरे दोस्त होते, मुझे बता दे तो मैं कर देता। अच्छा रोहित, ये जानना चाहूंगा कि आप क्या फील करते हैं, आपकी सियासत से पहले वाली जो लाइफ थी वो ज्यादा अच्छी, इंटरेस्टिंग थी, या उसके बाद वाली मिस करते हैं आप उसको? नहीं यार, हम अजीब व गरीब बात है ना, मैंने आपको बताया कि मेरी अम्मी और मेरे मामजान नेशनल अवामी पार्टी, वो नेशनल पार्टी जो जेन्युइन नेशनल पार्टी जो लेफ्टिस्ट होते, उसके सीनियर नायब सदर थे, और यही इनकलाब हमारे घर का हिस्सा था। मेरी अम्मी अंजुमन जमहूरियत पसंद ख़वातीन, जैसे मैंने बताया। सही। मेरे भाई, बड़े भाई और दीगर जो थे, वो भुट्टो साहब को बहुत पसंद करते थे, मैं भी भुट्टो साहब को बहुत पसंद करता था। मेरी अम्मी के साथ डिबेट होती थी इस पे, अम्मी खामोशी से बैठ के सुनती थी, मैं आर्गुमेंट देता था, वो आर्गुमेंट, हम छोटे थे और हम ये सारी चीजें देखते रहे। मसला ये है कि यहाँ एक छोटी सी ब्रेक लेनी है, ब्रेक के बाद हम वापस आ रहे हैं, हमें जाना कहीं नहीं है, स्टे ट्यून्ड, विल बी राइट बैक। पाकिस्तान के हालात दुनिया के सारे के सामने हैं। दोस्ती का जैसे हम तो यही दोस्ती हमारे, वही यहाँ पे हम काम करने आते हैं, वही ये हमारा दोस्त है, और कौन दोस्त है। यही तो अल्लाह ताला इनको हिदायत दे दे कि एक होके मुल्क का सोचें, अपनी अपनी जेब का ना सोचें, सब मुत्तहिद हो जाएं और एक हो जाएं ताकि आवाम को फायदा हो। पॉलिटिकल लीडरों ने दुनिया को तबाह किया है पाकिस्तान। वेलकम बैक व्यूअर्स, मैं हूं फारूक हसन, आप देख रहे हैं दोस्ती सनाता। मेरे साथ मौजूद हैं निसार खोर साहब और रऊफ सिद्दीकी साहब। बातें तो इनसे बहुत सारी करनी है, लेकिन वक्त आपको पता है हमेशा लिमिटेड होता है और वक्त गुजरता जाता है, इस वक्त का बेहतरीन इस्तेमाल हमें करना होता है। खोर साहब, मैं चाहूंगा, क्योंकि अब हम टुवर्ड्स द रैपिंग अप पार्ट है प्रोग्राम के, आप क्या समझते हैं बहैसियत एक सियासतदान और बहैसियत स्पीकर सिंध असेंबली, हम दोस्ती को कैसे प्रमोट कर सकते हैं अमंग्स पॉलिटिशियंस? जैसे मैं करता हूं असेंबली में, किसी को बोलने से रोकता नहीं हूं, सुनता हूं, सुनने के बाद कभी ऐसा मौका नहीं आया कि सबने मिलकर कोई फैसला ना किया हो। रोहित भाई, आपके पास आना चाहूंगा, लेकिन इनके पास आने से पहले एक चीज मैं जरूर जिक्र करना चाहूंगा। रोहित भाई की एक किताब मेरे पास यहाँ पे मौजूद है, तारीख बैतुल्ला, और ये बड़ी यूनिक किताब है, बहुत यूनिक बुक है। वो इस वजह से कि अभी रोहित भाई से भी डिस्कशन हो रही थी कि इस वक्त इस तरह की पूरी किताब, इस तरह की किताब पूरी दुनिया में इस टॉपिक पे इतनी डिटेल में नहीं लिखी गई, और ये एजाज जो है ये रऊफ सिद्दीकी साहब को हासिल है। मैं चाहूंगा कि आपसे भी मेरा यही सवाल है कि आप बीइंग एन एमपी, आप क्या समझते हैं कि दोस्ती को किस तरह से प्रमोट या परवान चढ़ाया जा सकता है अमंग्स पॉलिटिशियन, सियासतदानों के दरमियान, और इस किताब के हवाले से भी थोड़ी सी। इस किताब के मुताबिक मैं बता दूं कि ये तारीख बैतुल्ला
یہ اس ٹاپک پر یہ پہلی کتاب ہے کہ مکہ کی تاریخ لکھی گئی ہے اور اس میں کعبے کی تاریخ ہے، لیکن ایکسکلوسیو کعبے کے اوپر یہ پہلی کتاب ہے جو اس کے متولی یا جو کسٹوڈین ہیں ان کے متعلق یہ پہلی کتاب ہے، اور یہ انگلش، اردو، عربی زبان میں پوری دنیا میں تھی. یہ اللہ تعالیٰ کا احسان اور بڑا کرم ہے کہ کتابچہ مجھے ملا تھا اور اس پر سے یہ کتاب پورے حرم کی تاریخ ہے، پورے خانہ کعبہ کے مطابق، اور اس میں حدیث اور قرآن شریف کے ریفرنس کے ساتھ اس کی پوری تحقیق کے بعد یہ کتاب. دوسری بات یہ ہے کہ دوستی، دیکھیے دوستی ایک ایسا لفظ بن گیا ہے کہ جس کی میننگس یہ میننگ لیس ہو گیا ہے ہر جگہ. دوستی سب سے امپورٹنٹ ہوتی ہے اور دوستی کا معیار ہوتا ہے برا وقت. اگر کوئی آپ کے ساتھ برے وقت میں ہے تو وہ اچھے وقت میں آپ کے ساتھ رہے گا. اور دوستی کا معیار اچھا وقت کبھی نہیں ہوتا. پہلے تو اس پھر دوستی میں فنا سیکریفائز ہوتی ہے، ورنہ دوستی پروان چڑھ نہیں سکتی. ہم آہنگی ہوتی ہے، ٹھیک ہے، کبوتر با کبوتر، باز با باز. اسی طریقے سے ہم اس دوستی جو دوستی ہے اس کو جنونلی لینا چاہیے، لینا ہوتا ہے. ہم ملتے بہت سارے لوگوں سے ہیں، لیکن کیا ہوتا ہے کہ جیسے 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 دن گزرتے جاتے ہیں اس دوستی میں نکھار آتا چلا جاتا ہے. وہ کیا دوست ہے جو آپ کے لیے شرمندگی کا سبب بن رہا ہے؟ وہ دوست کیسے ہے جو آپ کے لیے برائی کا سبب بن رہا ہے؟ وہ کیسے ہے کہ آپ سب کے سامنے اس کا نام فخر سے نہیں لے سکتے؟ میں نثار کھوڑو کو اپنا دوست کہتا ہوں تو یہ جنرلی میننگ فل اس لیے ہے کہ میں فخر سے یہ بات کہتا ہوں کہ یہ بڑا انسان ہے. یہ بڑا اسپیکر کی وجہ نہیں ہے جیسے میں نے پہلے میرے پاس تو عجیب و غریب یہ پیمانے ہیں. اور دوسری بات یہ ہے کہ اس دوستی کو پروان چڑھانے کے لیے سب کو اپنے اندر وہ ویلیوز کو پیدا کرنا ہوگا. یہ اتنا آسان نہیں ہے. ہر کوئی چلتے پھرتے ہم کہتے ہیں آپ ہمارے دوست ہیں. اب اگر آپ ان کو دوست نہ کہیں تو وہ ناراض ہو جاتے ہیں. حالانکہ یہ تو بہت بڑا درجہ ہوتا ہے اور یہ بڑا خوش نصیب انسان وہ ہوتا ہے جس کو ایک مخلص دوست میسر آ جائے. صحیح صحیح. آپ نے بڑی اچھی بات آپ نے یہ کی کہ دوستی کا معیار کبھی بھی اچھے وقتوں میں آپ جو ہے وہ گیج نہیں کر سکتے، ہمیشہ برے وقت میں گیج ہوتا ہے. اچھے وقت میں تو سب ساتھ ہوتے ہیں، برا وقت آپ کو بتاتا ہے کہ کون آپ کے ساتھ کھڑا ہے، کون آپ کا دوست ہے. خواتین اور رات بہت مزے کی باتیں کی اور بڑے کیجول اور کینڈیڈ انداز میں کی. رؤف صدیقی صاحب، نثار کھوڑو صاحب، دونوں کا میں بہت بہت شکریہ ادا کرنا چاہوں گا. آئی ہوپ کہ آپ نے بھی یہ پروگرام انجوائے کیا ہوگا. انشاءاللہ تعالیٰ اگلے ہفتے ایک نئے پروگرام کے ساتھ آپ کے سامنے حاضر ہوں گا. تب تک کے لیے فاروق حسن کو اجازت. اللہ حافظ.